बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलामुअलैकुम। 17 अप्रैल पाकिस्तान में जुमे की दोपहर आसिम मुनीर्स डिफेक्टो फॉर्म 47 मिलिट्री राज डे 139। आज की अहम खबरों में सबसे पहली खबर अडयाला जेल से अब कंफर्म हो रही है कि बुशरा बीबी को पिछली रात अल शिफा आई ट्रस्ट हॉस्पिटल में शिफ्ट किया गया। पूरी रात वहां पर उनका रेटिनल डिटैचमेंट का इलाज हुआ। अब पता नहीं सर्जरी हुई या कोई और इलाज हुआ, किसी को कुछ नहीं बताया गया। ये बात ज़रा नोट कीजिए कि वो एक फ़ीमेल प्रिजनर हैं। प्रिजनर क्या हैं, मगवी हैं। उनको और उनके शौहर इमरान खान को आसिम मुनीर साहब और उनकी रजीम ने अगवा करके रखा हुआ है। एक खातून को रात के वक्त जेल से निकाला जाता है ख़ानदान को बताए बगैर, जो कि कानूनी तौर पर ज़रूरी है। हॉस्पिटल शिफ्ट किया जाता है, वहाँ उनका ट्रीटमेंट किया जाता है। आपको पता है कि जब आप अगर सर्जरीज़ करते हैं तो कोई ट्रीटमेंट के दौरान कुछ भी हो सकता है मरीज़ के साथ। उनकी फैमिली को कॉन्फिडेंस में नहीं लिया जाता, हालांकि पाकिस्तान का कानून ये रिक्वायर करता है। और सुबह उन्हें वापस जेल में मुंतकिल कर दिया जाता है। पूरी रात उनका वहाँ पर ट्रीटमेंट किया जाता है। ये खबर तो कल बहुत सारे जर्नलिस्टों ने दी थी और हमने रात के व्लॉग में आपके सामने रखी थी। अब इसे बैरिस्टर गौहर साहब ने भी कंफर्म कर दिया है और बहुत सारे और जर्नलिस्टों ने भी कंफर्म कर दिया। बैरिस्टर गौहर साहब का जो ट्वीट है वो बहुत ही मानी खेज है। मैं स्क्रीन पर रखता हूँ, उसके एक एक लफ्ज़ को गौर से पढ़िएगा। उसमें बहुत सारे मैसेजेस बिना हैं। वो लिखते हैं कि लेट नाइट मीन पिछली जो रात गुजरी उसमें बहुत ही लेट नाइट मुझे ये इन्फॉर्म किया गया कि बुशरा बीबी को हॉस्पिटल शिफ्ट किया गया। यहाँ हॉस्पिटल का नाम नहीं लिखा गया। जर्नलिस्ट बताते हैं कि वो अल शिफा आई ट्रस्ट हॉस्पिटल में उन्हें शिफ्ट किया गया। ये वो हॉस्पिटल है, अल शिफा ट्रस्ट आई हॉस्पिटल, जो फौजी फाउंडेशन की तरह का, उसकी तर्ज का हॉस्पिटल समझिए। बहुत सारे रिटायर्ड और मेरा ख्याल कुछ सर्विंग जनरल्स भी यहाँ पर काम करते हैं, तो ज़्यादातर ये जनरल्स की ज़ेर निगरानी ही चलता है। तो गौहर साहब ने पहला काम के ना उन्होंने मेरा ख्याल पूछा, ना उन्हें किसी ने बताया, या उन्हें पता था उन्होंने आपको बताना पसंद नहीं किया। और मेरी इत्तला के मुताबिक उन्होंने बुशरा बीबी की फैमिली को भी अब से थोड़ी देर पहले, ये चंद घंटे पहले तक इन्फॉर्म नहीं किया था। वो आगे चल के बताता हूँ क्यों। उन्होंने ये ट्वीट तकरीबन को सुबह के 10 से 11 बजे के दरमियान में किया है और इस वक्त पाकिस्तान में कोई 1 बज रहा होगा, 1:30 बज रहा होगा पाकिस्तान के वक्त के मुताबिक। तो ये 3 घंटे पहले उन्होंने ट्वीट किया। खुद ही सोच लीजिए कि 10 बजे के इर्द गिर्द उन्होंने ये ट्वीट किया है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक। और सुबह सुबह बुशरा बीबी की हमशीरा का मुझे बहुत ही परेशान कुन एक मैसेज था, वॉइस नोट था, जिसमें वो बहुत ही परेशान थी अपनी बहन के बारे में। वो कह रही थी कि उनको बताया गया है कि उन्हें हॉस्पिटल शिफ्ट किया गया, उन्हें पता चला सोशल मीडिया से, लेकिन उन्हें किसी ने नहीं बताया कि उन्हें हॉस्पिटल किस लिए ले जाया गया है, उनका क्या ट्रीटमेंट है, वो ठीक हैं या नहीं हैं, वो अभी भी हॉस्पिटल हैं या उन्हें वापस जेल भेज दिया गया है। हमारे पूरे ख़ानदान को कुछ पता नहीं। महीनों से उनके साथ हमारी मुलाकात नहीं करवाई जा रही। हम बहुत परेशान हैं। क्या आप पता कर सकते हैं कि वहाँ पर क्या हो रहा है? तो एक तरफ लेट नाइट गौहर खान साहब को ये पता था, उन्होंने मुनासिब ही नहीं समझा कि वो बुशरा बीबी की फ़ैमिली को एक मैसेज करके इन्फॉर्म कर दें। और उन्होंने फिर ट्वीट किया 10 साढ़े 10 बजे। आगे सुनिएगा। हॉस्पिटल का नाम नहीं लिखते, वो बताते हैं कि उन्हें बताया गया और ये भी कहा गया कि उनको बाद में ब्रीफ किया जाएगा डिटेल के साथ। मैं उसका इंतज़ार कर रहा हूँ, वो कहते हैं। फैमिली मेम्बर्स के साथ भी उनकी मुलाकात करवा दी जाए, वो कहते हैं। साथ ही वो कहते हैं कि खान साहब की भी फैमिली की उनसे मुलाकात करवाई जाए और दोनों को ट्रीटमेंट की भी सहूलत दी जाए, क्योंकि ये उनके बुनियादी हकूक़ में शामिल है। तो ये ट्वीट बैरिस्टर गौहर साहब ने। अब इसमें कितने जो मैसेजेस हैं वो पिना हैं। पहले तो गौर कीजिए कि पिछली बार भी जब इमरान खान साहब को भी शिफ्ट किया गया तो इमरान खान साहब की फैमिली को नहीं बताया गया, बल्कि गौहर खान साहब को बताया गया। इसमें कोई शक नहीं कि गौहर खान साहब पार्टी के चेयरमैन हैं, लेकिन गौहर खान साहब की जो अहमियत है वो पार्टी के मामला तक है। इमरान खान साहब की या बुशरा बीबी की अगर हेल्थ से रिलेटेड कोई मामला है तो वो उनके वर्सा को बताना पड़ेगा कानूनी तौर पर। और वर्सा दोनों के ख़ानदान माशाल्लाह से सही सलामत है, मौजूद हैं, दोनों के पीछे आते हैं, दोनों की ओनरशिप लेते हैं। वो मुझे, गौहर खान साहब को या किसी और को बता के डिल्यूट करने वाली बात है। मीन ख़ानदान को कॉन्फिडेंस में ना लेना और किसी तीसरे बंदे को, यहाँ मैं तीसरा बंदा इसलिए कह रहा हूँ कि वो पार्टी को हेड करते हैं, वो उनके वारिस नहीं हैं कानूनी तौर पर और समाजी तौर पर भी। पिछली दफ़ा इमरान खान साहब के वक्त भी गौहर खान साहब को बताया गया और उन्होंने ये बहुत ही अहम बात अगले दिन तक खुफिया रखी
اور तब ट्वीट किया जब इमरान खान साहब बिल्कुल जेल वापस जा चुके थे। हालांकि वो उसी वक्त लोगों को कॉन्फिडेंस में ले सकते थे जब उन्हें पता चला, लेकिन जाहिर है उन्हें ये कहा गया होगा कि आपने किसी को बताना नहीं है, और शायद उन्हें बताया इसलिए जाता है कि पूरा कॉन्फिडेंस है हमारे जनरल साहबान को कि उन्हें जो बताएंगे वो आगे बात नहीं करेंगे, और उनको वो ज़िम्मेदार बंदा समझते होंगे शायद। हमारे जैसे तो आपको पता है गैर ज़िम्मेदार लोग हैं, तो वो वाकई ज़िम्मेदार हैं कि उन्होंने अगले दिन ट्वीट किया 10 साढ़े 10 बजे, जब पूरी दुनिया ने, जर्नलिस्टों ने, सब ने वैसे ही बता दिया कि ये हुआ है, तो उसके बाद उन्होंने भी बगैर हॉस्पिटल का नाम लिखे, बगैर कोई तफसील दिए, उन्होंने ये कहा कि मुझे कल रात को लेट नाइट बताया था। अगर आपको बताया था तो आप ख़ानदान को बता देते, अब यही ट्वीट तब कर देते। या चलें आपको लगता है कि आपके ट्वीट करने से कोई लॉ एंड ऑर्डर का मसला बन जाना था, लोगों ने हॉस्पिटल पहुंच जाना था, तो आप कम से कम फैमिली को एक मैसेज करके बता देते कि उन्हें शिफ्ट किया गया, वो ठीक ठाक है। उनकी बहन बेचारी मारी मारी फिर रही थी, अपनी बहन के लिए पता कर रही थी, तड़प रही थी, और उसकी वजह ये है कि जो बुशरा बीबी की वालदा हैं वो बहुत ही ज़्यादा अलील हैं, बहुत ज़्यादा बुज़ुर्ग हैं, और वो अपनी बेटी के बारे में बार बार बुशरा बीबी की बहन से पूछ रही थी, और क्योंकि उनके पास इल्म नहीं था कोई भी बुशरा बीबी के बारे में, तो वो फिर सभी से रब्ते करके, मुझसे भी, और उन्होंने मुझे बताया कि उन्होंने कई और लोगों से रब्ता किया ये पूछने के लिए कि अगर आपको मेरी बहन के बारे में कुछ भी मालूम है तो बताइए। अब ये मुझे रवैया समझ से बाहर है कि जब इमरान खान साहब के बारे में बताया जाता है तो वो भी मेरे लिए बड़ी मोहतरम है, बड़ी, आपको पता है, शाइस्ता पर्सनैलिटी के मालिक हैं गौहर खान साहब, लेकिन ये काम, या तो आपको इस काम में पढ़ना ही नहीं चाहिए। अगर आप इसका वज़न नहीं उठा सकते तो जब आपको वो बताते हैं तो आप कहें भाई मुझे ना बताएं, आपने ना मुझे बताया ना मैंने सुना है। आप उनके ख़ानदान, ये नंबर है मैं आपको दे देता हूँ दोनों के ख़ानदानों के, उनको फ़ोन करके बताएं ताकि वो, उन्होंने वहाँ पहुँचना है या नहीं पहुँचना उसका फ़ैसला वो करें। मेरा पॉलिटिकल अरीना है, मैं वहीं तक रहूँगा। आप रात को मैसेज लेते हैं इमरान खान साहब का भी, बुशरा बीबी का भी, और अगले दिन जब सारे अखबारात सब बता देते हैं तो तब आप ट्वीट करते हैं। ये बहुत ही अफसोसनाक पहलू है, लेकिन मैं आपकी मजबूरियां भी समझता हूँ। आपने वहाँ रहना है, काम करना है, सियासत करनी है, मैं वो तमाम चीज़ें समझता हूँ। ऐसा नहीं कि मैं आपको कोई टार्जन बना रहा हूँ या ख़ुद को टार्जन समझता हूँ। मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि आप कम अज़ कम फिर उनको कहें कि ये काम अब मुझे क्यों गंदा करते हैं, इस पर मुझे क्यों इस्तेमाल करते हैं आप, इसमें मेरा पॉलिटिकल रोल है, और आप जानबूझ के, अब देखें हमने भी बात की तो क्रिटिकल ही है ना आपके ऊपर, अब क्यों ये मैसेज लेते हैं आप? उनको उसी वक्त बताइए कि आपने मुझे बताया है, मैं अब उनकी बहन को बताने लगा हूँ जितना आपने मुझे बताया है। वो भले इमरान खान साहब की बहन को बताने की बात हो, भले बुशरा बीबी की बहन को बताने की बात हो, और आप उन्हें कहें कि आइंदा आप मुझे हेल्थ से रिलेटेड बात ना बताएं अगर आप चाहते हैं कि मैं आगे ना बताऊं। लेकिन अगर आप उनकी ख्वाहिश के मुताबिक रात को ख़बर सुन के और अगले दिन तक अपने पास रखेंगे, या उन्होंने आपको सुबह ही बताया और तब कहा कि ये ट्वीट कर दें, तो ये और भी बुरी बात है। अगर उन्होंने आपको सुबह कम्युनिकेट किया और कहा कि आप ये कह दें कि आपको कल रात का पता है और आप ये ट्वीट कर दें, तो फिर ये और भी बुरी बात है। तो मेरा आपसे 10 ब 10 गुजारिश होगी कि आप थोड़ा सा इज्तनाब कीजिए, ये मुनासिब रवैया नहीं है, ये बहुत दिल दुखाने वाला रवैया है। खुद सोचिए अगर आपकी वालदा के साथ, आपकी बहन के साथ, आपकी बेटी के साथ ऐसा हो तो आप किस तरीके से महसूस करें, उनके ख़ानदान कैसे महसूस कर रहे हैं। ये और बात है कि मैं बार बार कहता हूँ कि बुशरा बीबी को अवाम की तरफ से और पार्टी की तरफ से भी जो जुल्म उनके साथ हो रहा है वो पजीराई उनको नहीं मिलती, या मतलब कहने का ये कि उनकी बात, उनके हक की बात, उनके ऊपर जुल्म की बात उतनी नहीं की जाती। अच्छा, जो करता है उसको कहते हैं ये बुशरा बीबी के ग्रुप में है। जितनी देर मैं गवर्नमेंट में रहा उतनी देर तक मेरे बारे में ये मशहूर था कि मुझे वो पसंद नहीं करती, या जितनी देर मैं पाकिस्तान में रहा तब अफवाह ये थी कि मुझे वो पसंद नहीं करती, और मेरे साथ कोई अच्छा बुरा होता है तो वो उन्होंने करवाया, ये अफवाहें मीडिया के अंदर फैलाई जाती थी। अब जब मैं उनके हक की बात करता हूं तो अब मुझे उठा के बुशरा बीबी के जो ग्रुप में डाल दिया जाता है। अब मुझे बताइए, कल, हालांकि मेरे लिए बहुत ही मोहतरम है सलमान अकरम राजा साहब, जब उन्होंने अलीमा खानम साहबा के बारे में बात की तो मैंने क्या उस वक्त नहीं कहा कि ये मुनासिब नहीं है, हमें बहनों का एहतराम करना है, उनके मामले को समझना है, क्योंकि अगर हम छोटे छोटे काम भी करें, कहीं ना कहीं अपनी एग्जिस्टेंस सारे दिखाएं, और ये सिर्फ सलमान अकरम राजा का फ़र्ज़ नहीं है, सभी का है, हम एक शख्स पर नहीं डाल सकते, लेकिन हमें उनके साथ रवैया अपना जो है वो बहुत ही एहतराम का रखना चाहिए, ये समझते हुए कि उनका खून है, उनका भाई है जो इस वक्त सफ़र कर रहा है। इसी तरह से इमरान खान साहब के साथ एक और मसला भी है, वो ये है कि लोग उन्हें इतना पसंद करते हैं, इतना प्यार करते हैं कि जो शख्स भी उनके करीब होता है एक नेचुरल, ये फिनोमेना आपको समझ नहीं आएगा, ये जिसके साथ बीतती है उसको समझ आती है। तो जब आप किसी के इतने ज़्यादा परस्तार होते हैं ना, तो आप उसके साथ अनकॉन्शियसली अपना एक डायरेक्ट रिलेशनशिप समझते हैं।
وہ کوئی بھی ایسی پرسنالٹی، وہ پولیٹیکل بھی ہو سکتی ہے، وہ کوئی اور سیلیبریٹی بھی جس کو آپ بہت ہی زیادہ پسند کریں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ اسے جانتے ہیں، آپ کی اس سے جان پہچان ہے. اگر وہ آپ سے کبھی ملے تو آپ کی جو اپنائیت ہوتی ہے وہ تو آپ کو نہیں جانتا ہوتا یا جانتی ہوتی وہ شخصیت، لیکن آپ کو لگتا ہے آپ اسے جانتے تو آپ کی بہت اپنائیت ہوتی ہے. اور کئی دفعہ اگر وہ لوگ آگے سے اتنے وارم آپ سے ریئیکٹ نہ کریں تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یار یہ تو بڑا ہی روڈ آدمی ہے، یہ روڈ شخصیت ہے، یہ تو میرا تو یہ اپنا تھا، اس نے مجھے پہچانا ہی نہیں، اس نے مجھ سے بات ہی نہیں کی. یہ سارے نہیں لیکن بہت سارے لوگوں کا رویہ یہ ہوتا ہے، کیونکہ وہ آپ کو دن رات دیکھ رہے ہوتے ہیں یا کنیکشن فیل کر رہے ہوتے ہیں، تو ان کو یہ لگ رہا ہوتا ہے کہ آپ بھی انہیں واپس اتنا ہی جانتے ہیں جتنا وہ آپ کو پسند کرتے ہیں، آپ بھی انہیں ویسے ہی پسند کرتے ہیں. تو بات لمبی ہوگی، بہرحال یہ بہت ہی کمپلیکس فینومینن ہے. جب میں عمران خان صاحب کا اسپوکس پرسن بنا تو انہوں نے خود مجھے کہا کہ اب آپ کیونکہ میرے بہت قریب کام کرو گے، بہت قریب نظر آؤ گے، تو پی ٹی آئی سے آپ کے اوپر بہت تنقید بھی ہوگی، لوگوں کو پسند نہیں ہوتا جو لوگ میرے بہت قریب کام کرتے ہیں. جب آپ کی قربت بہت نظر آئے گی تو ایک ان انٹینشنل آپ کے لیے ڈس لائک ڈیولپ ہوگی اور آپ کے اوپر کرٹیکل بھی ہوں گے لوگ، تو آپ نے اسے خندہ پیشانی سے لینا ہے. آپ نے ریٹیلیٹ نہیں کرنا، ری ایکشنری نہیں ہونا. یہ ود دا پیسج آف ٹائم یہ سیٹل ڈاؤن ہو جائے گا اینڈ دین پیپل ول ایکسیپٹ یو ان دس نیو رول. اب میں تو اسپوکس پرسن تھا صرف، ظاہر ہے بشرا بی بی تو ان کی زوجہ ہیں، وہ ان سے بہت خوب پیار کرتے ہیں، بہت ان کا احترام کرتے ہیں، تو ظاہر ہے وہاں ان کی جو قربت ہے وہاں پر انکانشیسلی لوگوں نے ایک محاذ کھڑا کیا ہوا ہے. وہی والا ٹریٹمنٹ ان کو ملتا ہے کہ عمران خان صاحب کے وہ اتنی قریب کیوں ہیں. تو نہ چاہتے ہوئے جو ان کے حقوق ہیں، یہ میں کیوں بات کرتا ہوں، جو کچھ ڈاکٹر یاسمین راشد کے ساتھ کیا گیا اور جو کچھ بشرا بی بی کے ساتھ کیا گیا، آپ غور کریں کہ ڈاکٹر یاسمین راشد ایک پروفیسر ہیں، ایک میڈیکل ڈاکٹر ہیں. انہوں نے نسلیں جو ہے وہ پروان چڑھائی ہیں ڈاکٹروں کی پڑھا کے. کوئی ہاسپٹل اور کوئی بڑا میڈیکل کالج ایسا نہیں ہے پاکستان کا جس میں انہوں نے خدمات انجام نہ دی ہوں. کس جرم کی سزا ہے، کتنے سالوں سے جیل کے اندر پھینکا ہوا ہے. بشرا بی بی جو ایک ہاؤس وائف ہیں، انہوں نے سیاسی عہدہ نہیں رکھا. اگر الزام یہ ایک منٹ کے لیے زیوم کر لیتے ہیں کہ جی وہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے کچھ غلط کیا، زیوم کر لیں ایک منٹ کے لیے، تو انہوں نے کیا نا، کہتے ہیں بیوی کے کہنے پہ کیا. تو اگر بیوی آپ کو کچھ کہتی ہے اور آپ وہ کرتے ہیں تو بیوی ذمہ دار نہیں، اس چیز کی ذمہ دار نہیں ہے، آپ ہے نا. عہدہ تو آپ کے پاس تھا، سزا تو آپ کو ملنی ہے. بیوی کو کیوں سزا دی آپ نے؟ عمران خان نے بھی کچھ غلط نہیں کیا ہوا، لیکن میں ایک سیکنڈ کے لیے ازیوم کروا رہا ہوں کہ اگر آپ کہتے ہیں کہ کچھ غلط ہوا تو بشرا بی بی کے پاس کون سی اتھارٹی تھی جو اٹھا کے آپ نے ان کو جیل میں ڈالا ہوا ہے. تو بدقسمتی سے نہ پارٹی اس طریقے سے ان کے لیے آواز اٹھاتی ہے، نہ پبلک اس طریقے سے ان کی آواز اٹھاتی ہے. اور جو ان کے حق کی بات کرے، وہ اگر یاسمین راشد صاحبہ کی کریں تو وہ برداشت کر جاتے ہیں لوگ، بشرا بی بی کی کریں تو فوری طور پر یہ سمجھا جاتا ہے آپ ان کے گروپ کے ہیں. اگر علیمہ خانم صاحبہ کی زیادہ بات کی جائے تو فوری طور پر کہا جاتا ہے آپ ان کے گروپ کے ہیں. حالانکہ دونوں فیملیز بار بار بتا چکی ہیں کہ ان کا کوئی گروپ نہیں ہے. سبھی لوگ اس وقت عمران خان صاحب کو اور بشرا بی بی کو جیل سے باہر چاہتے ہیں اور پہلے ان کا میڈیکل ٹریٹمنٹ چاہتے ہیں. تو اس لیے اگر یہی کام آپ ذرا ایک لمحے کے لیے سوچئے کہ نواز شریف کی کوئی بیٹی یا ان کی خاندان کی کوئی خاتون جو ہے وہ اس طریقے سے 3 سالوں سے مور دین 3 ایئر سے جیل میں ہوتے، تو آپ سوچئے کیا طوفان برپا ہوتا ہے اس ملک میں. انسانی حقوق کے لیے کون سا جرنلسٹ جو ہے وہ کہاں تقریریں نہ کر چکا ہوتا، خطوط نہ لکھ چکا ہوتا. آپ کو بشرا بی بی سے ہمدردی نہیں، عمران خان سے تو ہے نا. عمران خان سے تو آپ محبت کرتے ہیں نا. تو جب عمران خان کہتا ہے کہ میری بیوی پر جو ظلم کیا جا رہا ہے اس کی سب سے زیادہ تکلیف ہے مجھے جیل میں، تو کم از کم عمران خان کا ہی سوچ کے آواز اٹھا لیں. جب وہ باہر آ جائیں گی، جب ان کی زندگی نارمل ہو جائے گی، عمران خان صاحب باہر آ جائیں گے، تو آپ پھر ذرا اپنی بندوقیں نکال لیجئے گا، بشرا بی بی کے اوپر تنقید کیجئے گا، جو آپ کا دل کرے گا کیجئے گا. ان کا شوہر باہر ہوگا، وہ اس کا مقابلہ بھی کر لیں گے، جواب بھی دے دیں گے. انہیں آپ کی بات درست سمجھ آئے گی تو وہ بشرا بی بی سے بات کر لیں گے، انہیں آپ کی بات غلط سمجھ آئے گی تو وہ آپ کو جواب دے دیں گے. لیکن اس وقت کو تھوڑا لاجک بھی پارٹی کے لوگوں کو بھی اور باہر کے لوگوں کو بھی سوچنا پڑے گا کہ یہ کسی اور سیاسی فیملی کے ساتھ جس نے بھی سیاست کی ہو، ان کے ہاں سے ایک ایسی خاتون جس کا پولیٹکس میں کوئی لینا دینا نہ ہو، اس کے ساتھ ایسا کیا جاتا تو یہاں کیا طوفان بدتمیزی ہوتا یا کیا طوفان برپا کیا ہوتا. عمران خان کے گھر کی عورت کے معاملے کو نارملائز کر دیا گیا، ان کی پارٹی کی عورتوں کو نارملائز کر دیا گیا کہ ان کا جیل میں رکھنا ٹھیک ہے. ڈاکٹر یاسمین راشد ایک نانی ہیں، دادی ہیں، ان کو جیل کے اندر پھینکا ہوا ہے، نارمل ہے. وہ کینسر سروائیور ہیں، ان کے ابھی بھی ہیلتھ ایشوز ہیں، نارمل ہے. سینیٹر اعجاز چودھری کے گردے 20% پہ کام کر رہے ہیں، نارمل ہے.
عمر چیمہ ان کا کندھا فریز ہو گیا، نارمل ہے، پھینکے رکھو جیل میں. جو میاں محمود و رشید ہیں ان کے دل کے مسائل ہیں. شاہ محمود قریشی دھیمے آدمی، سبھی کو پتا ہے کہ صلح جو آدمی ہیں باہر ہوں گے تب بھی کوئی صلح جوئی کی بات کریں گے، کوئی اچھی بات کریں گے، کوئی درمیانی راستہ نکالنے کی بات کریں گے، ان کو بھی جیل میں پھینکا ہوا ہے. تو سب نارمل کر دیا گیا ہے، اور اس میں کچھ قصور ہماری پارٹی کا، ہمارے اپنے لوگوں کا بھی ہے کہ اس طریقے سے آواز نہیں اٹھاتے. بھائی اگر رات سے پتہ ہے تو آواز اٹھائیں اس پر رات کوئی، اور اگر آواز نہیں اٹھانی کم از کم ان کے خاندان کو بتائیں، اور اگر رات سے پتہ نہیں تھا تو پھر صبح کسی کے کہنے پہ یہ ٹویٹ نہ کریں. تو یہ میرے لیے کم از کم یہ بہت ہی افسوسناک اور تکلیف دہ بات ہے کہ کسی کی بیٹی، کسی کی ماں، کسی کی بہن، کسی کی بیوی، اس کے ساتھ یہ سلوک کہ آپ ہاسپٹل میں ایک عورت کو لے کے آئیں رات کے اندھیروں میں، کسی کو بتائیں تک نہ، اس کی سرجری کریں یا ٹریٹمنٹ کریں اور صبح اسے جیل میں پھر منتقل کر دیں اور کسی کو پتہ تک نہ ہو. اس سے شرم کی بات جو ہے وہ کوئی ہو نہیں سکتی. یہ ہر قانون کے حساب سے یہ غلط ہے جو کچھ یہ ہو رہا ہے. آگے چلتے ہیں. آگے اب آپ کو جنگ کے محاذ سے کچھ خبریں دے دیں. اب صدر ٹرمپ نے جو بات چیت کی ہے، جیسا ہم نے آپ کے سامنے، مطلب ناچیز کہنا ذرا بڑا فلمی سا لفظ ہے، تو ناچیز چلے نہیں کہتے، نالائق کہہ لیتے ہیں اپنے آپ کو. تو جیسا ہم ایک نالائق سے انسان ہے، آپ کے سامنے کہا تھا کہ اب صدر ٹرمپ اس ساری جو وہ پھنسے ہوئے تھے اور انہیں یہ جنگ بندی کرنی تھی، اس میں وہ یہ ساری بات جو ہے اب یورینیم کو سامنے رکھ کر کریں گے اور کہیں گے کہ ایران کسی صورت ایٹم بم میں نہیں بنانے دوں گا، اور نہیں بن رہا، اور یورینیم واپس ہو رہا ہے. وہی ان کی سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ الجزیرہ بھی رپورٹ کر رہا ہے، سبھی رپورٹ کر رہے ہیں کہ بی بی سی اور الجزیرہ دونوں نے رپورٹ کیا ہے کہ صدر ٹرمپ کہتے ہیں کہ تمام چیزوں کے اوپر ایران اگری کر گیا ہے، یورینیم بھی واپس دے دے گا، ایٹم بم بھی نہیں بنائے گا اگلے 20 سال تک، اور ایران راضی ہو گیا ہے. اور ان سے جب سوال پوچھا گیا کہ آپ کیا اس ڈیل کے لیے پاکستان جا سکتے ہیں، تو انہوں نے کیا کہا، سنیے. I would go to Pakistan, yeah. Pakistan has been great. They've been so good. Islamabad, I might go, yeah. I might go. If the deal is signed in Islamabad, I might go. The field marshal has been great. The prime minister has been really great in Pakistan. So I might go. They want me to. سن لیا آپ نے، انہوں نے ایک دفعہ پھر اس موقع کا فائدہ اٹھایا اور بتایا کہ فیلڈ مارشل کتنے عمدہ ہیں، کتنا اچھا کام کر رہے ہیں، اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ وہ کتنے خوش ہیں ان کے ساتھ، ان کے کام کے ساتھ، اور انہوں نے کہا کہ میں پاکستان جا بھی سکتا ہوں. یہ بھی آپ ہماری نالائکی ہی سمجھیے، لیکن سب سے پہلے غالباً ہم نے ہی آپ کے سامنے یہ تجزیہ رکھا تھا کہ صدر ٹرمپ جو ہیں، ہم نے اس دن آپ کو سب سے پہلے جب ویلاگ میں یہ بات کی تھی کہ واشنگٹن میں کچھ لوگوں سے ہماری بات ہوئی، اور آپ کو ہم نے بتایا تھا کہ صدر ٹرمپ پاکستان جا سکتے ہیں، اور چانسز ہیں کہ وہ پاکستان جائیں. وجوہات بھی تفصیل سے بتائی تھی، رپیٹ نہیں کروں گا، آپ ضرور وہ ویلاگ دیکھ لیجئے گا. ہم کوشش کریں گے اپنی ٹیم کو کہنے کی کہ آخر پر اس ویلاگ کو اگر کامنٹ سیکشن کے اندر وہ پن کر دیں تو آپ اس دن کا ویلاگ دیکھ لیں. تفصیل کے ساتھ یہ بات بتائی تھی. اب صدر ٹرمپ نے اپنے منہ سے خود اقرار کر لیا کہ میں شاید پاکستان چلا جاؤں، تو وہ خبر بھی اب درست ثابت ہو گئی جو آپ کے سامنے رکھی تھی. پھر دوسری طرف جو ایرانی صدر ہیں ان کے ساتھ بھی ان کی ملاقات ہوئی ہے. اب یہ ملاقات عام نہیں ہے، یہ ملاقات سب سے اہم ہے، آپ نے غور سے اس کو سمجھنا ہے. یہ جو ان کی ایرانی صدر سے ملاقات ہوئی ہے، یہ پہلا موقع ہے، غور سے سنیے گا یہ بات، یہ پہلا موقع ہے کہ جو عاصم منیر صاحب ہیں وہ ہیڈ آف اسٹیٹ کے طور پر وہ برابر پر بیٹھے ہیں ایرانی صدر کے ساتھ. یہ ایران نے بھی ان کو بالکل وہی پروٹوکول دیا ہے، یہ آپ سمجھ لیجئے غور سے، اور انہوں نے بھی وہی پروٹوکول لیا ہے. سب سے پہلے پاکستان میں ہم نے آپ کے سامنے آج سے شاید 1 سال پہلے، مجھے ایگزیکٹلی اب یاد نہیں، وہ 8 مہینے پرانی بات ہے یا سال پہلے کی، جب شہباز شریف اور گئے تھے عاصم منیر صاحب ایران میں، اور عاصم منیر صاحب سائڈ پہ بیٹھے تھے اور شہباز شریف برابر پہ بیٹھے تھے. تو میں نے اس دن، اگر آپ کو یاد ہوگا، یہ تجزیہ کیا تھا کہ آج کے بعد سے عاصم منیر صاحب یہ کیلکولیٹ کرنا شروع کریں گے کہ میں نے اس کرسی پہ کب بیٹھنا ہے، کیونکہ یہ میرا اردلی ہے اور یہ میرے لیے امبیرسنگ بات ہے کہ میں اس کرسی پر نہیں بیٹھتا اور مجھے سائیڈ والی کرسی میں، جونیئرز کی کرسی میں، یا ان کی کابینہ اور افسران کے ساتھ بیٹھنا پڑتا ہے، مجھے وہاں بیٹھنا ہے. اب پہلی دفعہ عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ ہیڈ آف اسٹیٹ کی کرسی پر باقاعدہ طور پر ایرانی صدر کے ساتھ بیٹھ کر ان کی جو تصاویر آئی ہیں، اب وہ پاکستان کے سربراہ کے طور پر انہوں نے یہ پہلی میٹنگ کنڈکٹ کی ہے. نارملی اگر آپ دیکھیں تو جب وہ ملنے جاتے ہیں، فار ایگزامپل پرنس محمد بن سلمان کے ساتھ ان کی جو میٹنگز بھی ہیں، اس میں بھی وہ برابر نہیں بیٹھتے رہے،
वो आर्मी चीफ की जगह पर बैठते रहे हैं और प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान जो है वो सामने हेड चेयर पर अकेले बैठते रहे हैं। लेकिन जब शहबाज शरीफ उनसे मिलते हैं तो फिर वो जो जैसे दो सरबरा बराबर पर कुर्सी लगाकर दो सॉवरन स्टेट्स के बैठते हैं वैसे वो मुलाकात होती है। ये पहली दफ़ा है कि ईरान जो ऑप्टिक्स के ऊपर बहुत बिलीव करता है, उन्होंने अब आसिम मुनीर साहब को, उन्हें भी नज़र आता है कि इन्होंने अर्दली रखा हुआ है दूसरा, कि ईरानी सदर के बराबर बिठाकर ये मीटिंग की गई है। अब ये शुरुआत है, यहाँ से आप बाकायदा ऐलान इसका समझ लीजिए। और बाकायदा तौर पर जो दूसरी तरफ से भी स्टेटमेंट दी जाती है, जो बाकिर हैं, जो ईरानी स्पीकर हैं, उन्होंने भी अभी जो डील के बारे में बात की और उन्होंने एक ट्वीट किया है कि लेबनान जो है उसमें भी जंगबंदी जो अनाउंस हुई है, अगली खबर आपको देते हैं, वो हमारी जो रेजिस्टेंस का इत्तेहाद है हमारा लेबनान के अंदर जो पावर्स हैं रेजिस्टेंस वाली, और हम ये हमारी फ़तह है, उन्होंने कहा है। और उसमें उन्होंने जो शुक्रिया अदा किया है बहुत सारी दूसरे अवामल का, ईरानी कौम का, दूसरे लोगों का, और उसमें मीडिएशन करवाने के लिए उन्होंने सिर्फ आसिम मुनीर साहब का नाम लिखकर शुक्रिया अदा किया है। उसमें प्राइम मिनिस्टर का, फॉरेन मिनिस्टर का, स्पीकर का, किसी का और जिक्र नहीं है, उसमें सिर्फ और सिर्फ आसिम मुनीर साहब का जिक्र है। तो ईरान ने अपना मामला जो है, उनको नज़र आ गया है कि बाकी सब कुछ अर्दली हैं, यही बंदा है जो सारी कार्रवाई कर रहा है पाकिस्तान की तरफ से, और इसी को हमने हेड ऑफ स्टेट। तो अब ऑफिशियली जो आप सेमी ऑफिशियली कह लें कि डिक्लेयर हो गए हैं आसिम मुनीर अब हेड ऑफ स्टेट। और जो हमने आपको साल या 8 महीने पहले, हम एग्जैक्टली निकाल लेंगे वो व्लॉग, किसी दिन आपको दिखा देंगे वो खबर दोबारा, जब हमने उस तस्वीर के ऊपर तज्जिया किया था, तो उस दिन हमने आपको ये बता दिया था कि ये सफ़र अब शुरू हुआ चाहता है, अब वो सफ़र तकमील की करीब है। दूसरी तरफ आप देख लें कि जो सदर पाकिस्तान है, जो आसिफ अली जरदारी हैं फॉर्म 47 के इस वक्त, जब ये सारे मुज़ाकरात हो रहे थे तो उनको कहा गया था यहाँ से दूर चले जाएं, अब सिंध चले जाएं। वो मर्ज़ी से नहीं गए थे, उन्हें ये इशारा भेजा गया था कि वो सिंध चले जाएं। बिलावल जरदारी जो हैं वो रांदा दरगाह हैं। याद कीजिए जब इंडिया के साथ पिछले साल मई में कॉन्फ्लिक्ट हुआ था तो बिलावल जरदारी हरावल दस्ते में थे और इसहाक डार पीछे थे। इसहाक डार को उनका रोल नहीं मिला था, इसहाक डार कहीं नज़र नहीं आ रहे थे, हालांकि फॉरेन मिनिस्टर वो थे। हर जगह पर बिलावल जरदारी जो हैं वो फॉरेन मिनिस्टर के तौर पर एक्ट कर रहे थे। अमेरिका भी वो गए थे, हर जगह उन्होंने दौरे किए थे, फिर उन्हें तमगा भी दिया गया था उस सिलसिले में। अब बिलावल जरदारी एलिनेटेड हैं, उनका पिछली दफ़ा एक मीटिंग में उन्हें बिठाया गया था सदर हाउस में, वो भी प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी जो फॉर्म 47 के हैं उनकी खुसूसी ख्वाहिश और मिन्नत समाजत के साथ। उसके बाद से वो मुकम्मल रांदा दरगाह हैं। वजह भी शायद सबसे पहले हम ही ने आपके सामने रखी थी कि उनकी एक फ़ोन कॉल लीक हुई थी जो आसिम मुनीर साहब तक पहुंच गई थी, जिसमें वो उनके लिए कोई कलमात कह रहे थे जो उनको पसंद नहीं आए, तो इसलिए वो रांदा दरगाह हो गए। अब वो रेलेवेंट होने के लिए आपको कभी BBC पे बैठते नज़र आएंगे, कभी CNN पे बैठते नज़र आएंगे। आजकल वो कोशिश करेंगे, हाथ पांव मार रहे हैं बिलावल, लेकिन उनको साइड पे कर दिया गया है, कट इनटू साइज़ किया गया है। और आसिफ अली जरदारी साहब को बताया गया था, ये अब हम ज़राए से, लेकिन ये वाली जो बताया गया वाली बात है, इस खबर की हम पूरी जिम्मेदारी नहीं ले सकते। वजह क्या है कि हमें जिस सोर्स ने बताया, पहली दफ़ा खबर दी है, हमने उन्हें पहले कभी टेस्ट नहीं किया हुआ, उनकी खबर को पहले टेस्ट नहीं किया हुआ, वो बिल्कुल मेरा मुसद्दका सोर्स नहीं है, लेकिन उन्होंने ये क्लेम किया है। और ये भी चलें बता देता हूँ कि पीपल्स पार्टी के अंदर से हैं वो सोर्स। उन्होंने ये क्लेम किया है कि बाकायदा पैगाम भेजा गया कि आप काइंडली, क्योंकि आपको ये पता है कि मजहबी तौर पर भी आसिफ अली जरदारी साहब का बड़ा ही करीबी कनेक्शन है ईरान के साथ, तो ईरानी जो लीडरशिप थी उन्होंने आसिफ अली जरदारी साहब को मिलने आ जाना था। तो कहा गया कि बेहतर ये होगा, डायरेक्ट किसी का नाम लेके कोई धमकी नहीं दी गई, लेकिन एक पोलाइट मैसेज भेजा गया कि बेहतर होगा कि चीज़ों को सिंपल रखें और आप अगर कराची का दौरा कर लें इन दिनों में तो वो बेहतर होगा। वो फिर कराची तो नहीं गए, उसकी बजाय वो अंदरूने सिंध चले गए और वहाँ पर फातिहा वगैरह पढ़ते रहे, तो उनको वहाँ से हटा दिया गया। अब अगर सदर ट्रंप आते तो शायद फिर उनको ना भेजा जाए, क्योंकि वो बहुत ही ऑब्वियस हो जाएगा मेरे ख्याल में। सदर ट्रंप आए तो शायद वो अड़ भी जाएँ कि मैंने नहीं जाना, अड़ सकते हैं कि नहीं ये मुझे नहीं पता, लेकिन मेरे ख्याल में सदर ट्रंप आए तो उनकी उनसे मुलाकात होगी, ये मेरा अंदाज़ा है। इतना जुल्म फील्ड मार्शल नहीं करने वाले, क्योंकि आने वाले दिनों में फील्ड मार्शल उनकी कुर्सी भी शायद ले लें, तो इसलिए मुझे पता नहीं है कि इतना जुल्म होगा या इससे कम होगा। अच्छा जी, अगली खबर अल जज़ीरा कह रहा है कि जो पीट हेग्ज़िथ हैं, जो वज़ीर दिफ़ा हैं, वो कहते हैं कि जो सुप्रीम कमांडर हैं ईरान के मुज्तबा खामेनाई, वो शदीद ज़ख्मी हैं लेकिन वो ज़िंदा हैं
اور وہ اپنا کام کر رہے ہیں. یہ اب امریکہ نے کنفرم کر دیا ہے کہ ہی از الائیو اینڈ ہی از ورکنگ. یہ الجزیرہ نے یہ رپورٹ کیا. اب لیبنان کی 10 دن کے لیے جنگ بندی صدر ٹرمپ نے اناؤنس کر دی. ایران کا یہ مطالبہ تھا کہ جب تک لیبنان کے اندر جنگ بندی نہیں ہوگی, فائر بندی نہیں ہوگی, تو ہم جو سیز فائر حتمی ہے, ایکسٹینڈڈ ہے, وہ اناؤنس نہیں کریں گے. تو اب صدر ٹرمپ نے کہا ہے کہ 10 دن کے لیے جنگ بندی ہو گئی ہے. انہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ اس سے پہلے 9 جنگیں انہوں نے رکوائی تھیں. یہ 10ویں جنگ ہے جو انہوں نے رکوا دی. اس سے بڑی مخولی ہے اتسی, یہ جنگ تو آپ ہی نے شروع کی ہوئی ہے, آپ نے رکوا. لیکن پھر جو اسرائیلی پرائم منسٹر وہ کہتے ہیں کہ ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے کہ جو حزب اللہ ہے اس کو غیر مسلح کیا جائے لیبنان کے اندر, تب تک ہم باز نہیں آئیں گے. دوسری طرف ایران کہتا ہے کہ اگر حزب اللہ کے خلاف کارروائیاں کی تو پھر ہماری جنگ بندی نہیں ہے. تو یہ معاملہ ابھی تک پھنسا ہوا ہے, دیکھتے ہیں آگے کیا چلتا ہے. اسرائیل کے اندر الجزیرہ رپورٹ کر رہا ہے کہ بہت ساری مکھیوں کا حملہ ہو گیا شہریوں کے اوپر. اب یہ پتہ نہیں کوئی اللہ کی طرف سے ہوا ہے, کوئی سزا ہو رہی ہے, یہ کیا ہو رہا ہے, لیکن مکھیوں کے جھنڈ جو ہے انہوں نے شہروں کے اوپر حملہ کر دیا ہے. الجزیرہ یہ رپورٹ کر رہا ہے, اور جو گورنمنٹ ہے اس نے شہریوں کو کہا ہے کہ وہ انڈور رہیں, باہر مت نکلیں. دوسری طرف جو ساؤتھ چائنا سی ہے اس کے اندر اپنی طاقت کو مزید سولیڈیفائی کرنے کے لیے امریکہ نے فلپینز کے ایک جزیرے پر اپنی نئی ایک فوجی بیس جو ہے, فوجی اڈہ جو ہے وہ بنانے کا فیصلہ کیا ہے. اب یہ جو ساؤتھ چائنا سی ہے یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے چائنا کے لیے. ان کا تقریباً 80% جو تیل ہے وہ یہیں سے گزر کے آتا ہے. ان کا کوئی 40% ٹریڈ جو ہے پوری دنیا کے ساتھ جو وہ کرتے ہیں وہ بھی یہی ساؤتھ چائنا سے گزرتا ہے. اور وہاں پر اگر امریکہ کی نیوی کی بھرپور اگر وہاں موجودگی ہو, یہ ایسے ہی سمجھیں جیسے یوکرین کے اندر جب نیٹو لے کر گئے تھے تو رشیا نے جو فیل کیا تھا, یا اگر امریکہ کے نیبرہڈ میں یہ جو کیوبا اور ان سارے علاقوں کے اندر اگر کوئی اپنا فوجی اڈہ بنانے کی کوشش کرے تو امریکہ اس کا کیا حشر کرے گا, یا امریکہ کو کتنا برا لگے گا. یہ ویسی ہی صورتحال اس وقت چائنا کو درپیش ہے, کیونکہ بالکل چائنا کے آنگن میں آپ کہہ لیں یا ان کے بیک یارڈ میں ان کا جہاں سے ٹریڈ راؤٹ ہے سب سے اہم, وہاں پر امریکہ اب ایک نیا فوجی اڈہ یہ ساؤتھ چائنا سی کے اندر بنا رہا ہے. دیکھتے ہیں اس میں سب کچھ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. آگے 2 بڑی ہی انٹرسٹنگ خبریں ہیں. ایک تو پاکستان کے جو وزیر دفاع ہیں وہ اپنے فون کا, پہلے تو اپنے ٹویٹس کا دفاع نہیں کر سکے تھے, وہ ڈیلیٹ کرنی پڑ گئی تھیں. پھر اب خبریں یہ ہیں کہ ان سے ان کا فون شاید لے لیا گیا تھا. یہ کوئی خبر نہیں ہے, یہ تجزیہ ہمارا کہ لگتا ہے کہ ان سے ان کا فون لے لیا گیا تھا, کیونکہ اب کئی دن کے بعد انہوں نے ایک باقاعدہ ٹویٹ کیا, لیکن بہت ہی اہم مدعے پر انہوں نے ٹویٹ کیا ہے. وہ پڑھ کے آپ کو سناتے ہیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ وزیر دفاع نے دنیا کی بدلتی ہوئی صورتحال کے اوپر کتنا فیصلہ کن قسم کا یا معنی خیز انہوں نے ٹویٹ کیا. سنیے, اگر آپ کبھی ہمارے 3 سب سے پرانے ٹی وی چینلز کے اسٹوڈیوز میں جانے کا آپ کو اتفاق ہو تو آپ کو یہ اندازہ ہوگا کہ ٹی وی اسکرین پر نظر آنے والے خوبصورت اسٹوڈیوز جو ہیں وہ حقیقت میں 25 سال پرانے ٹوٹے ہوئے فرنیچر کے گودام ہیں. پچھلے ہفتے ایک بہت ہی ریسپیکٹڈ شو کے اوپر ریکارڈنگ کے لیے جانے کا اتفاق ہوا. ٹوٹے میز اور کرسی پہ بیٹھ کر ریکارڈنگ کروائی. ان پرانے چینلز کے اسٹوڈیوز کو آزاد میڈیا کو دکھانا چاہیے. میز کی ٹاپ اکھڑی ہوگی, اندر داخل ہونے والے راستے اور سیڑھیاں پرسرار نظر آتی ہیں. لفٹ اگر میسر ہو فلور کے نمبر نظر نہیں آئیں گے. بیشتر ملازمین کی تنخواہیں ادا نہیں ہوتی. سینئر اینکر سے درخواست ہے کہ میرے ان مشاہدات کا نوٹس لیں. ایک اور بات, پیمرا کے مطابق چینلز کو چند منٹ سوشل میسیجز کے لیے مختص کیے ہوئے ہیں. پیمرا ذرا اس پر بھی غور فرمائیں. یہ 10 منٹ کس طرح استعمال ہوتے ہیں, یہ بھی اچھی بات ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ یہ بھی بتا دیں کہ بچوں کو دست لگ جائیں تو انہیں کس طریقے سے ORS پلانا ہے, تو یہ بھی بہت ہی عمدہ بات ہوگی. پھر اگر آپ یہ بھی لوگوں کو بتائیں کہ ریزر استعمال جو ہے وہ نہیں کرنا, بلیڈ ایک سے دوسرے بندے پر, کیونکہ اس سے HIV اور دوسری چیزیں پھیل سکتی ہیں. پھر آپ یہ بھی بتا سکتے ہیں کہ گاڑی کا آئل چینج اگر آپ ٹائم پہ نہیں کروائیں گے تو آلودگی میں اضافہ ہوتا ہے. پھر آپ یہ بھی بتا سکتے ہیں کہ آپ جب ٹوتھ برش کرتے ہیں تو پانی زیادہ دیر کھلا نہیں چھوڑتے, پانی بند کر دیا کریں, کیونکہ آپ برش کرتے ہوئے 2-3 منٹ آپ کو لگتے ہیں تو وہ گیلنوں کی گیلن یا بالٹیوں کا بالٹی پانی ضائع ہو رہا ہے. یہ بھی عوام کا ایک میسج آپ دے سکتے ہیں. تو وزیر دفاع تو آپ ہیں نہیں. کل آپ سے ایک سوال کیا گیا تھا کہ جو طیارے اور فوجی بھیجے ہیں اس پر آپ نے کیا کہا, تو آپ نے کیا کہا تھا, سنیے. دفاع نے سر, سعودی وزارت دفاع نے یہ ٹویٹ کیا کہ پاکستانی ایئر فورس اور ہمارے جیٹس جو ہیں وہاں پر ان کے ایک ایئرپورٹ جو ان کا ہے وہاں پہ یہ اسٹریٹجک معاملات ہیں, میں اس پہ کمنٹ. سر لاسٹ میں یہ بتا دیں کہ ہندوستان کو
تو اب ان پر تو آپ بات نہیں کر سکتے ایشوز پر, تو انہی ایشوز پر بات کر سکتے ہیں. تو پھر مہربانی کر کے آپ باقی جو پبلک کے رفاہ عامہ کے کام ہیں ان پر باتیں کرنا شروع کریں. یہ جو میں نے 3-4 بتائیں اس طرح اور بھی ٹاپک پک کر لیں, کیونکہ جو اصل کام ہے وہ تو آپ کر نہیں سکے. آگے ایک اور آپ کو انٹرسٹنگ خبر دینی تھی, وقت ختم ہو گیا. وہ ایک مذہقہ خیز خبر ہے پنجاب گورنمنٹ کی, وہ اگلے ولاگ میں رکھیں گے. مجھے یہاں سے اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.